बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, हिट स्टोरी के साथ मैं हूं शमशाद मांगट। नाजरीन, सियासी सूरत हाल जो है पाकिस्तान की, वो आपके सामने ही है। पिछले 2 साल से 3 साल से कुछ ऐसे ही छीना झपटी जारी है। हर पार्टी इक़्तिदार हासिल करने की कोशिश कर रही है। अभी इलेक्शन हुए, चंद हफ्ते ही गुजरे हैं, हुकूमत मखलूत हुकूमत जो है वो इक़्तिदार में आई है। हुकूमत जैसी भी है लेकिन हुकूमत तो है। इस वक्त जो हमारे वज़ीर आज़म मियाँ शहबाज शरीफ जो है वो काफ़ी मुश्किल में दिखाई देते हैं। उनको कई अतराफ़ से जो है वो दबाव है। एक दबाव उनको जनाब उनके बड़े भाई मियाँ नवाज शरीफ साहब का है, फिर थोड़ा सा दबाव उनकी भतीजी मोहतरमा मरीम नवाज़ का भी है, और ज़्यादा दबाव जो है वो रावलपिंडी से भी है। और फिर वान सदर में बैठे हुए आसिफ अली जरदारी ने तो पहले ही, आपको पता है ना, चेयरमैन इरसा की तकर्री पे ऐसा दबाव डाला था कि सुबह ऑर्डर हुआ था, शाम को वापस लेने पे मजबूर हो गए थे वज़ीर आज़म साहब। और इसके अलावा जनाब वज़ीर आज़म के ऊपर दबाव, मोहसिन नकवी वाला दबाव बहुत ज़्यादा आ गया। तो नाज़रीन, इस पे हम बात करेंगे कि हमारे जो इज़्ज़त माब मोहतरम वज़ीर आज़म हैं वो किस किस्म के दबाव का शिकार है। तो नाज़रीन, ये जानना आपके लिए बड़ा हैरान कुन भी होगा कि वज़ीर आज़म की इस वक्त जो है हमारे 2 वज़रा जो हैं, अहम तरीन वज़रा हैं, उनके साथ बिल्कुल लड़ाई हो चुकी है। उनमें से एक वज़ीर दफ़ा हैं जनाब ख्वाजा आसिफ साहब, और दूसरे वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब। ख्वाजा आसिफ साहब के साथ लड़ाई की ये वजह बनी कि ख्वाजा आसिफ साहब ने बयान दाग दिया कि हम पार्लियामेंट में जनाब बाजवा और जनाब फैज़ हमीद को बुलाएंगे और उनसे पूछेंगे कि TTP के साथ क्या मायदा हुआ था। और उन्होंने या उसी प्रोग्राम में, उसी फोरम पे ये भी कह दिया कि हमें घर भी जाना आता है और हमें जेल भी जाना आता है। और ये बात जो है रावलपिंडी को सख्त नापसंद गुजरी है। और फिर नाजरीन, ठीक 24 घंटे के अंदर अंदर ना सिर्फ वफाकी वज़ीर कानून और इंसाफ आज़म नज़ीर तारड़ ने इसकी वजाहत की, बल्कि वो इस बयान से ही पीछे हट के उन्होंने कहा कि इन दोनों को, जो है फैज़ को और जो है बाजवा को, पार्लियामेंट में बुलाया ही नहीं जा सकता। ये इख्तियार ही नहीं है, कानून ही नहीं है बुलाने का। और फिर वज़ीर दफ़ा ख्वाजा आसिफ साहब अपने दफ़ा पे मजबूर हो गए। उन्होंने एक वजाहत देते हुए कहा कि मैंने तो ये कहा था कि कोई तो हो जो जवाब दे, यानी इतना दबाव आया। लेकिन शहबाज शरीफ को गुस्सा ये है कि मेरी मर्ज़ी के बगैर इस किस्म का दलेराना बयान देना। उस शहबाज शरीफ को तो इसलिए लाया गया है, वो इस किस्म के बयानात को कंट्रोल करेंगे। और आपको ये भी पता होना चाहिए कि ख्वाजा आसिफ, ख्वाजा साद रफ़ीक, राणा सनाउल्लाह और जवेद लतीफ़ वही बात करते हैं जो मियाँ नवाज शरीफ की ख्वाहिश होती है, जो मियाँ नवाज शरीफ की सोच होती है। लिहाजा शहबाज शरीफ की सोच और है, मियाँ नवाज शरीफ की सोच और है। ख्वाजा आसिफ, ख्वाजा साद रफ़ीक वही बोलेंगे जो मियाँ नवाज शरीफ साहब चाहेंगे। तो एक तो ये लड़ाई उनकी हुई और वज़ीर आज़म काफ़ी नाराज़ दिखाई देते हैं। और इसके अलावा नाजरीन, आपको ये भी बता दूँ कि वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी के साथ उनका सींग फंस गया। एक तो मोहसिन नकवी साहब की अगर आप बॉडी लैंग्वेज देखें तो वज़ीर आज़म से कहीं ज़्यादा वो पुरएतमाद नज़र आते हैं। हालांकि वो कौमी असम्बली का इलेक्शन जीत के नहीं आए, अभी सेनेटर भी नहीं, अभी मशीर दाखिला हैं, लेकिन उनकी बॉडी लैंग्वेज ये बताती है कि अख्तियारात का मरकज़ वो हैं, और अख्तियारात का मरकज़ जो है वो मोहसिन नकवी साहब का सरपरस्त है। और वहाँ पे हमारे वज़ीर आज़म की जो हैसियत है वो इतनी कुछ ज़्यादा अच्छी नहीं है। और उनको कहा गया है कि जिस तरह काकड़ साहब ने अपनी नौकरी पूरी की है ना, इसी तरह आपने अपनी नौकरी पूरी करनी है। तो नाज़रीन, अब एक नया कट्टा खुल गया इस्लामाबाद में। वज़ीर आज़म मियाँ शहबाज शरीफ चाहते हैं कि जैसे कि उनको पंजाब में होता था कि वो अपनी मर्ज़ी का IG पंजाब लाते थे, मर्ज़ी का चीफ सेक्रेटरी लाते थे, बाकी नीचे अज़ला में अपनी मर्ज़ी के DPO मुकर्रर करते थे, DC मुकर्रर करते थे, किसी का कान खींचते थे, किसी के कान पकड़वाते थे। फिर वो कहते थे कि जनाब अली, एक तासर पैदा होता था कि मियाँ शहबाज शरीफ जो हैं वो बेहतरीन एडमिनिस्ट्रेटर हैं। लेकिन यहाँ वज़ीर आज़म बनने के बाद पिछला जो PDM का आखिरी 16 महीने उन्होंने पूरे किए थे वो भी बड़ी खजल ख्वारी थी, और अब फिर उनकी खजल ख्वारी शुरू हो गई है, चूँकि यहाँ पे वो अपनी टीम बनाने से ही कासर हैं। और नाजरीन, आपको बता दूं कि पहला फड्डा जो है दोनों के दरमियान सेक्रेटरी दाखिला की तकर्री पे है। सेक्रेटरी दाखिला के लिए जनाब मोहसिन नकवी साहब चाहते हैं कि सुमान अनवर साहब जो IG पंजाब हैं वो उनके साथ अपने आप को ईजी फील करते हैं, और वो ये चाहते हैं कि उस्मान अनवर साहब सेक्रेटरी दाखिला के तौर पे उनके साथ काम करें। दूसरी तरफ हमारे जो वज़ीर आज़म हैं उनका ख्याल है कि मोमन अली आगा या फिर सैयद अली मुर्तज़ा और डॉक्टर फ़ख्र आलम इरफान में से कोई एक जो है इनका
سیکٹری داخلہ ہو، یعنی وزیر اعظم ان کے ساتھ کام کرنے کے خواہشمند ہیں، لیکن مجھے پتہ ہے کہ محسن نقوی صاحب کا پلڑا بھاری رہے گا کہ محسن نقوی صاحب کوئی معمولی سیاستدان یا معمولی وزیر داخلہ نہیں ہے، بڑے طاقتور ترین وزیر داخلہ ہیں۔ اب ان کا اگر معاملہ اگر آپ دیکھیں تو وزیر اعلیٰ کے طور پہ جتنے ان کے پاس اختیار تھے، حالانکہ وہ اپنی مدت بھی پوری کر چکے تھے، غیر آئینی بھی تھے، لیکن ان کو تمام تر اختیارات حاصل تھے۔ اور دوسرا بڑا پھڈا جو ہے وہ اسلام آباد کا چیف کمشنر کی تقرری پہ ہے۔ شہباز شریف چاہتے ہیں کہ محمد علی رنداوا صاحب جو ہیں وہ چیئرمین سی ڈی اے اور چیف کمشنر اسلام آباد کے طور پہ آ کے ان کے ساتھ ذمہ داریاں نبھائیں، پھر وہ ان کو کیونکہ پھر جو بھی وزیر اعظم ہو یا وزیر داخلہ ان کو آسانی ہو جاتی ہے بطور چیئرمین سی ڈی اے یا چیف کمشنر احکامات پہ عمل درآمد کروانے کے لیے، لیکن محسن نقوی صاحب نے یہاں بھی اپنا بالکل واضح کر دیا ہے کہ پاکستان کرکٹ بورڈ میں ان کے ساتھ جو کام کر رہے ہیں لیفٹیننٹ ریٹائرڈ سہیل اشرف کو وہ چیف کمشنر اسلام آباد اور اس کے ساتھ ہی دوسرا عہدہ کمشنر سی ڈی اے چیئرمین سی ڈی اے کے طور پہ لانے کے خواہشمند ہیں۔ تو ناظرین، یہ وہ ساری صورتحال ہے جس نے عزت مآب جناب ہمارے میاں شہباز شریف کا پریشان کر رکھا ہے۔ اس سے پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ انہوں نے چند روز پہلے چیئرمین ارسا کی تقرری کی تھی اور پیپلز پارٹی والوں نے اتنی شدید ناراضگی کا اظہار کیا تھا کہ وہ بیک فوٹ پہ چلے گئے اور پھر وہ ان کو تقرری واپس لینا پڑی اور نئی تقرری جو ہے وہ پھر پیپلز پارٹی کی مرضی منشا کے مطابق ہوئی۔ اور اب چونکہ جب معاہدہ ہو چکا ہے تقریباً معاہدہ آئی ایم ایف کے ساتھ، اب فنڈز کی جو تقسیم ہے اب اس کے اوپر پھڈے ہوں گے، کیونکہ پیپلز پارٹی تو سینے پہ لات رکھ کے اپنا حصہ لے گی، اور دوسری طرف جو ہمارے علی امین گنڈا پور صاحب ہیں ان کا مزاج دیکھتے ہیں، وہ اپنے بالوں کو ذرا چھنڈا دیتے ہیں تو یقین مانیں اسلام آباد میں بنچال برپا ہو جاتا ہے۔ وہ بیان دیتے ہیں تو جناب لاہور سے اسلام آباد تک ٹلیاں کھڑک جاتی ہیں کہ علی امین گنڈا پور صاحب نے یہ کہہ دیا۔ تو ایسا ہو نہیں سکتا کہ علی امین گنڈا پور صاحب بھی اپنا حصہ چھوڑ دیں۔ اور پھر بالکل وزیر اعظم کے ناک کے نیچے ایک طرف تو ایوان صدر میں جناب آصف علی زرداری صاحب پل پل کی خبر رکھیں گے اور اپنے پارٹی کو بچانے کے لیے اپنی پارٹی مفادات کا پوری نگرانی کریں گے اور وزیر اعظم سے اپنی مرضی کے فیصلے کرائیں گے، اور دوسری طرف بالکل وزیر اعظم سیکریٹریٹ کے ساتھ ہی وزیر داخلہ کا دفتر ہے، وزیر داخلہ محسن نقوی اپنی مرضی کا کام کریں گے، اور وزیر داخلہ محسن نقوی جو ہیں وہ شہباز شریف سے زیادہ راولپنڈی سے ہدایات لیں گے، کیونکہ راولپنڈی کی ان کو مکمل آشیرواد حاصل ہے، اور راولپنڈی نے تو ان کو اس عہدے تک پہنچایا، راولپنڈی نے تو ان کو وزیر اعلیٰ بنوایا تھا، اور وزیر اعلیٰ کے طور پہ اگرچہ ان کی حیثیت غیر آئینی بھی رہی لیکن انہوں نے کام اچھا کیا، اور جو کہا جاتا تھا نا کہ شہباز شریف سپیڈ ہیں، تو راولپنڈی نے یہ پیغام دیا کہ سپیڈ وہی ہے جس کے اوپر وہ ہاتھ رکھیں گے۔ محسن نقوی پہ راولپنڈی والوں نے ہاتھ رکھا، ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے ہاتھ رکھا، تو محسن نقوی نے کر کے دکھایا۔ محسن نقوی صبح 5 بجے بھی موجود ہوتے تھے اور رات کو 12 بجے بھی موجود ہوتے تھے، اور یہی شہباز شریف کہا کرتے تھے کہ جناب شہباز شریف سپیڈ، لیکن شہباز شریف سے زیادہ عمدہ کام جو ہے محسن نقوی صاحب نے کیا۔ اب وہ آ جائیں اسلام آباد میں، اسلام آباد میں زیادہ ذمہ داری جو ہے وزیر اعظم اگرچہ سربراہ ہے لیکن زیادہ ذمہ داری وزیر داخلہ کی ہے، چونکہ اندرونی معاملات میں امن و امان کی صورتحال کے لیے، سیاسی جماعتوں سے نمٹنے کے لیے، پھر خاص طور پہ پی ٹی آئی سے نمٹنے کے لیے محسن نقوی کا کردار زیادہ ہوگا۔ تو محسن نقوی یہ انتظار نہیں کریں گے کہ وہ کسی بھی فیصلے پر عمل درآمد کے لیے وہ وزیر اعظم کو فون کر کے پوچھیں کہ جناب ہے میں کر لوں، ان کو پہلے بتا دیا جائے گا یہ تم نے کرنا ہے، اور وزیر اعظم کو بعد میں بتایا جائے گا کہ ایسی یہ کر لیا ہے تو لہٰذا یہ ٹوں ٹاں نہیں کرنی۔ ناظرین، یہ صورتحال ہے اسلام آباد میں اس وقت۔ وزیر اعظم شہباز شریف جو ہیں وہ چاروں طرف سے گھرے ہوئے ہیں۔ خواجہ آصف کی سے ان کو ڈر لگتا ہے کہ وہ ان کی مرضی کے بغیر ایسا بیان نہ دے دیں جو میاں نواز شریف کی مرضی کا ہو، جیسا ہوا۔ محسن نقوی صاحب سے ان کو ڈر لگتا ہے کہ یہ وہ کام کریں گے جس کا مجھے پتہ ہی نہیں ہوگا۔ آصف علی زرداری سے ان کو ڈر لگتا ہے کہ اگر ان کی مرضی کے خلاف کوئی کام ہو گیا تو ساتھ ہی دڑن تختہ ہو جائے گا۔ دیکھتے ہیں چاروں طرف سے گھرے ہوئے ہمارے وزیر اعظم کیا گل کھلاتے ہیں قوم کے لیے، کیا کر پاتے ہیں۔ شمشاد مانگڑ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔